प्रोग्राम टाइम लाइन सां गॾु आऊं आहियां असद मुमताज़। नाज़रीन, PTI चेयरमैन इमरान ख़ान पंहिंजे काफ़िले सां इस्लामाबाद में एंट्री ॾिनी ऐं पोइ वापसि हलियो वियो। 6 ॾींहंनि जो अल्टीमेटम ॾिनो आहे हुकूमत खे त 6 ॾींहंनि में असेंबली टोड़े ऐं नयुनि चूंडनि जो ऐलान कयो वञे, न त ॿीहर आऊं इस्लामाबाद ॾांहुं रुख़ कंदुसि। उन जे जवाब में अॼु वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज़ शरीफ़ चयो आहे त डिक्टेशन न हलंदी, चूंडूं कॾहिं थींदियूं, इहो फ़ैसिलो हीउ ऐवान कंदो। और हिकु प्रोग्राम हिन ते ॻाल्हाईंदासीं त इमरान ख़ान जी जेका धरणा वारी पॉलिटिक्स हुई, न धरणो लॻी सघियो, न जलसो थी सघियो, न वरी हू लखे माण्हू कढी सघियो, उन जा सियासी मंज़रनामे ते कहिड़ा असर थिया आहिनि, इन तमामु तर मामले में इमरान ख़ान खे छा मिलियो, हुकूमत खे कहिड़ो फ़ाइदो थियो, इन ते तफ़सीली ॻाल्हाइबो। ऐं गॾोगॾु ॻाल्हाइबो त PTI सिंध जी क़यादत ख़िलाफ़ु दहशतगर्दी आहे केस दाख़िल थिया आहिनि, हीअ को वायलेंस आयो आहे सियासत में, इहो पाकिस्तान जी पॉलिटिक्स ते कहिड़ो असर अंदाज़ थींदो ऐं इन जा नतीजा कहिड़ा निकिरंदा, प्रोग्राम में इन ते पिणु ॻाल्हाइबो। गॾोगॾु ॻाल्हाइबो त हाणे चूंडूं न EVM मशीन ते थींदियूं ऐं न ई परॾेह में रहंदड़नि खे वोट जो हक़ ॾिनो वेंदो। अॼु क़ौमी असेंबली में इलेक्शन एक्ट जेको आहे उहो बिल जेको आहे उहो मंज़ूरु कयो वियो आहे। गॾोगॾु नेब जे कानून में पिणु तरमीम कयूं आहिनि। इन तमामु तर मामलनि ते ॻाल्हाईंदासीं। हिन असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे फिरदौस शमीम नक़वी साहब, पाण PTI जा मरकज़ी अॻवान आहिनि ऐं सिंध असेंबली जा अॻूणा अपोज़िशन लीडर आहिनि। उन सां गॾोगॾु असांखे जॉइन कयो आहे इम्तियाज़ आलम साहब, पाण सीनियर सहाफ़ी आहिनि, जर्नलिस्ट आहिनि ऐं उन सां गॾोगॾु असांखे जॉइन कंदी डॉक्टर शाहिदा रहमानी साहिबा, पाण पीपल्स पार्टी जी मरकज़ी अॻवान आहिनि ऐं क़ौमी असेंबली जी मेंबर आहिनि। फिरदौस साहब, खुशामदीद। फिरदौस साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि आप तो तारीख देने गए थे, फिर ये आप तो तारीख लेने गए थे, फिर ये आप तारीख दे कैसे आ गए सर? हमने पहले से तारीख दी हुई थी। अच्छा। हम अपनी तारीख के डिमांड को लेने गए थे। अच्छा सर। हमने ये पहले रोज अव्वल से कह रहे हैं जी कि करंट कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस का हल फौरी इंतखाब है। जी सर। अब वो फौरी इंतखाब की तारीख कितने दिन में अनाउंस होनी चाहिए, अब हमने वो फाइनल अल्टीमेटम दे दिया है कि अब हम और इंतजार नहीं करेंगे, 6 दिन के अंदर अंदर तारीख दो। अगर सर 6 दिन में भी तारीख नहीं, जो आज तो शहबाज शरीफ ने कहा है कि बड़ी सर 6 दिन में अगर तारीख ना आई तो फिर जी प्लीज। देखिए, पंजाब में कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस क्रिएट हुआ आज बहुत दिन हो गया जी, और वहां बड़े वाज़े तौर पे अब नजर आ रहा है कि हमला के पास, PTI के पास वो अक्सरियत मौजूद है जिसकी बुनियाद पे वो ये कह सके कि हमें हुकूमत बनाने का हक है जी। और जो कुछ आज बाप पार्टी ने 2 दिन से 3 दिन से कह रही, उसके लिहाज से भी ये लगता है कि मरकज में भी जो हुकूमत है वो अपनी अददी अक्सरियत साबित नहीं कर सकेगी, और हमें इससे मकसद भी नहीं है जो वो करे या ना करे। हम ये समझते हैं कि ऐसी हुकूमत, उसके पास कंप्लीट मेजॉरिटी और पूरा मुल्क जिसके पीछे ना खड़ा हो, वो इस मुल्क के जो इस वक्त माशी बुरान और सियासी बुरान है, वो इसके साथ डील नहीं कर सकती, उसके साथ जस्टिस नहीं कर सकती, अवाम उसके एक्शन से मुतमईन नहीं होंगे। तो इसलिए जरूरी ये है कि पाकिस्तान की बका के लिए, पाकिस्तान की मुस्तकबिल की खातिर एक ऐसी हुकूमत आए जिसके ऊपर अवाम एतमाद करते हैं। ये नहीं कि चंद लोटों को खरीद के हुकूमत में आ जाए और उसके बलबूते पे हुकूमत में टिके रहे, इसलिए कि वो अददी अक्सरियत और वो कानून अब सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रेट कर दिया है, जो कि पीपल्स पार्टी और PML इन वालों को समझ में नहीं आ रहा था कि नो कॉन्फिडेंस मूव जो है वो उसका वाहिद तरीका ये है कि जो शख्स को अपनी पार्टी से इख्तिलाफ हो जाए वो अपनी पार्टी छोड़ दे। जब वो पार्टी छोड़ देगा तो पार्टी की अक्सरियत चली जाएगी, जब उसकी अक्सरियत चली जाएगी तो ऑपोजिशन को ये हक है कि उस वक्त वो नो कॉन्फिडेंस मूव कर दे। ये कोई तरीका कार नहीं है कि आप सियासतदानों को ये फेंकने का लोटा बना दें।
لیکن آپ کو پتا ہے یہ میں بے پیسے کا لوٹا کیوں کہہ رہا ہوں؟ جس سے کہ میری قوم کے لوگوں کو ابھی تک لوٹا سمجھ میں نہیں آیا اچھا کہ لوٹا کیا ہے. لوٹا جب بے پیدے کا ہوتا ہے تو وہ کبھی دائیں طرف لڑکتا ہے کبھی بائیں طرف لڑکتا ہے. اچھا تو یہ بے پیدے والا گول لوٹا جو ہوتا ہے نیچے سے اس لوٹے کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ یہ اشخاص جو ہے ٹھیک ہے کبھی دائیں طرف ہوں گے کبھی بائیں طرف ہوں گے, ان کو اپنی سمت کا تعین نہیں ہے. اچھا فردوس صاحب, جب آپ کسی پارٹی سے الیکٹ ہوتے ہیں. جی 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 اچھا فردوس صاحب, اگر یہ جو 6 دن کا آپ نے الٹیمیٹم دیا ہے, 6 دن میں اگر یہ آپ کا الٹیمیٹم قبول نہیں ہوتا, کیونکہ آج تو میاں شہباز شریف نے کہا ہے کہ ہمیں ڈکٹیشن نہیں چاہیے, ہم جب فیصلہ کریں گے, الیکشن کب ہوگی ہم فیصلہ کریں گے, تو 6 دن میں اگر آپ کا مطالبہ نہیں پورا ہوتا تو پھر الٹیمیٹم کیا ہوگا, پھر آپ کا سیکنڈ پلان کیا ہے؟ جی دیکھیے اکثر یہ ہے, اوبیسلی کیا پلان ہوتا ہے؟ پلان یہ ہے جی سر کہ خان صاحب تو کہہ چکے میں پھر آؤں گا اسلام آباد اور میں بیٹھوں گا پھر اسلام آباد میں. ہو سکتا ہے ملکگیر ہڑتال کال کریں, وہ کرنا چاہیں وہ کریں گے. ہم جو لائے عمل اختیار کریں گے وہ اعلان کر کے کریں گے. آج کیوں کنفیوز کر رہے ہیں عوام کو آپ؟ خان صاحب نے آج صبح ہی کہا ہے کہ میں دوبارہ اسلام آباد آؤں. جی اچھا, لیکن فردوس صاحب کیا بات ہے کہ لاکھوں لوگ نہیں نکل پائے؟ آپ نے تو کہا تھا کہ 30 لاکھ لوگ نکلیں گے, لیکن 1 لاکھ لوگ بھی نہیں نکلے, اس کی کیا وجہ ہے سر؟ اچھا جی بات یہ ہے جی سر کہ جمہوریت میں جی سر میرا حق ہے پروٹیسٹ کرنا, احتجاج. بالکل بالکل بالکل. کیا کل کی حکومت کا جو رویہ تھا وہ جمہوری تھا؟ اگر جمہوری رویہ رکھتے تو جمہوریت کی خاطر لوگ نکلتے. ہمارے جتنی سڑکیں جس طرح بند کی گئی, جس طرح شیلنگ کی گئی, جس طرح لوگوں کو اٹھایا گیا, اس کے بعد جتنے لوگ نکلے, وہ میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ میں ہر پارٹی کو دعوت دیتا ہوں, اگر تم تب بھی اس سے ادھے نہیں 1/4 لوگ بھی نکال لو تو میں مانوں گا تمہیں. ہم نے تو جب پیپلز پارٹی بلاول آیا تھا تو ہم نے کتنے اریسٹ کیے تھے, ذرا بتا دیجئے, کوئی اخبار کی سرخی دکھا دیجئے, بتائیے کتنی جگہ پہ ہم نے سڑکیں بند کی تھی. وہ تو کراچی سے چلا تھا, جی کراچی سے لے کے اسلام آباد پہنچا تھا. مولانا فضل الرحمان آئے تھے, ہم نے کتنی جگہیں بند کی تھی, 2 دفعہ آئے تھے. مریم بھی نکلنا چاہ رہی تھی, ہم نے کون سے روکا تھا؟ اچھا اس سے پہلے پیپلز پارٹی کی حکومت رہی ہے, طاہر القادری کو آنے دیا تھا کہ نہیں آنے دیا تھا؟ بالکل صحیح. میں بھی آنے دیا تھا کہ نہیں آنے دیا تھا؟ یہ والا کام جو کیا ہے یہ نواز شریف والے کرتے, یہ گلو بٹ والا کام کرتے. لیکن سر سندھ میں سر فردوس صاحب آپ پہ جو دہشت گردی کا کیس داخل ہوا ہے, سندھ میں تو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے نا, سندھ میں نون لیگ کیسے؟ یہ انہی نے کل کیا کیا ہے؟ کل آپ نے کراچی کی سین دیکھی تھی؟ جی آپ نے دیکھا تھا؟ جی کراچی, جی احتجاج کی جگہ کو کس طرح بند کیا تھا, کس طرح شیلنگ ہوئی ہے, قائد اعظم کے مزار کی توہین کی ہے. اچھا اس کے اندر سے جا کے, قائد اعظم کے مزار کے اندر سے جا کے ان پہ شیلنگ کی, صرف شیلنگ نہیں کی, ڈائریکٹ فائر مارا ہے. جی ڈائریکٹ فائرز, اس کی ویڈیوز آپ لوگوں نے خود دکھائی ہیں. ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ قائد اعظم کے مزار کے اندر سندھ پولیس گھس کے اپنے پاکستانیوں پہ گولیاں چلا رہی. ٹھیک ہے فردوس صاحب, یہ سندھ پولیس نے یہ کیوں کیا؟ سندھ میں پیپلز جی سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, تو پیپلز پارٹی کا موقف معلوم کرتے ہیں. اور شاہدہ رحمانی صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا. شاہدہ رحمانی صاحبہ, فردوس شمیم نقوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ نے تو جناح صاحب کی قبر کی توہین کی ہے, آپ نے جو کل رویہ رکھا وہ کبھی بھی کسی بھی طرح سے جمہوری نہیں تھا. انہوں نے تو آپ کو اجازت دی تھی کہ آپ اسلام آباد تک مارچ کریں, لیکن آپ نے تو ان کو احتجاج بھی کرنے نہیں دیا. شاہدہ صاحبہ آپ مجھے سن پا رہی ہیں؟ جی ہماری جی شاہدہ صاحبہ, آپ نے فردوس شمیم نقوی صاحب کو سنا؟ جی تھوڑا سنا. جی وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جو کل کیا وہ کسی بھی طرح سے جمہوری نہیں تھا. آپ نے تو جناح صاحب کی قبر کی بھی توہین کی, اور آپ نے وہاں ٹیئر گیس اور سیدھے اسٹریٹ فائر کیے ہیں.
یہ جمہوری رویہ نہیں تھا. انہوں نے تو بلاول صاحب کو اجازت دی تھی کہ وہ کراچی سے اسلام آباد تک مارچ کرے اور باقی پارٹیوں کو بھی دیا تھا, لیکن آپ نے ان کو احتجاج کرنے بھی نہیں دیا. بہت شکریہ جی. آپ نے دیکھا جو پاکستان پیپلز پارٹی نے 27 فیب کو لانگ مارچ کی درخواست دی اور اس کے بعد جو منظور ہوا, ہم نے اپنے روٹ پلان دیے, گورنمنٹ کے ساتھ باقاعدہ نیگوسیشن ہوئی, جو ہمیں جگہ مختص کی گئی, کنٹینر لگا کے اسلام آباد اور دیگر شہروں کو بند کیا گیا. لیکن جہاں جہاں ہماری ریلی نکل رہی تھی اطراف میں سب جگہ بند تھا, لیکن ہم نے چونکہ جمہوری طریقے سے نکالی تھی. آپ چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کی تمام تقاریر کو اٹھا کر دیکھ لیں, جگہ جگہ انہوں نے خطاب کیا, لوگ آئے, ویلکم کیا ایک جمہوری انداز سے. نہ تو ہم نے حکومت کو گالی گلوچ کی, نہ یہ کہا کہ ہم گرانے آ رہے ہیں, ہم ان کرپٹ کا ٹولہ جو ہے اس کو ختم کرنے کے لیے. ہم نے یہ کہا کہ ہم اپنا آئینی جمہوری حق استعمال کریں گے. اور آپ نے دیکھا کہ جب ہم اسلام آباد پہنچے 8 مارچ کو, ہر جگہ کنٹینرز تھے, کنٹینرز کا شہر بنایا ہوا تھا, تمام روڈز کو بلاک کیا ہوا تھا. اس کے باوجود جب ہم ڈی چوک پہنچے, مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جگہ بہت مطلب عوام بہت زیادہ تھی, تو کچھ لوگ کنٹینر پہ چڑھ کر بیٹھ کر تقریر سن رہے تھے چیئرمین صاحب کی. تو انتظامیہ کی طرف سے ایک بات آئی کہ جی کنٹینر سے اپنے لوگوں کو اتاریں. چیئرمین بلاول صاحب نے کہا کہ آپ لوگ انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں, کوئی بھی کنٹینر پہ نہ چڑھے, پرامن طریقے سے آپ لوگ سنیں. اور آپ جیسے ان کا اعلان ہوا تمام لوگ نیچے آئے. چیئرمین صاحب نے جب اپنی تقریر ختم کی تو انہوں نے کہا اب آپ لوگ جا سکتے ہیں, اور سب کا شکریہ ادا کیا اور سب کو گھر پہ بھیجا. آخر میں چیئرمین صاحب و تمام لیڈرشپ گئی. یہ طریقہ کار ہوتا ہے, یہ نہیں ہوتا جو عمران خان صاحب نے جب سے اقتدار ان کے سے نکلا ہے, ان کے ہاتھ سے جس طرح ریت کی طرح پھسلا ہے. وہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس موشن کا بڑی شدت کے ساتھ منتظر تھے, بڑے خوش تھے, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ وہ 172 لیکن شاہدہ صاحبہ یہ جو کراچی میں کل ہوا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ فردوس شمیم نقوی صاحب جیسے مطلب بزرگ سیاستدان ہیں وہ دہشت گردی کر سکتے ہیں, اور آپ نے ان پہ بھی ایف آئی آر کرا دی ہے؟ دیکھیں جی, جو کچھ کل کراچی میں وہی کوئی پرامن طریقے نہیں تھا. جو مظاہرین تھے ان کے ہاتھوں میں ڈنڈے, ان کے ہاتھوں میں اسلحہ, ان کے ہاتھوں میں ہر چیز نظر آئی. کیا آپ نے کبھی پولیٹیکل ورکرز کے اس طرح احتجاج دیکھا ہے؟ جس طرح سے آگ لگائی گئی, جس طریقے سے اسلام آباد کے اندر کیا گیا, ہم تو یہاں بیٹھے ہوئے تھے, ہم نے خود دیکھا کہ کس طرح اسلام آباد کے حسن کو خراب کیا, پودوں کو, درختوں کو. وہ بلین ٹری والے ایک طرف تو بلین ٹری لگانے کا دعویٰ کرتے تھے, دوسری طرف میں نے خود دیکھا کے پی کے بلین ٹری کاٹ دیے گئے. اور نہ صرف وہاں بلکہ جب دیکھا کہ لوگ نہیں نکلے ان کے ساتھ, تو انہوں نے بوکھلاہٹ کے اندر اسلام آباد کو, کیپٹل کو آگ لگانی شروع کی. کیا یہ قابل قبول تھا؟ اگر اس طرح کے آپ آئیں گے, پولیس پہ حملے کریں گے, قانون نافذ کرنے والے اداروں پہ, خود ان کی جب یہ پرائم منسٹر تھے عمران خان کی, آپ ان کی تقریر نکالیں کہ جی اس سے ملک کو کتنا نقصان ہوتا ہے, معیشت کو کتنا نقصان ہوتا ہے, ملک میں انارکی پھیلتی ہے, انتشار پھیلتا ہے, انسرجنسی ہوتی ہے. یہ سب تو عمران خان صاحب خود فرمایا کرتے تھے. آج وہ کس طرح ملک میں انہوں نے اس دن کا انتخاب کیا جس دن حریت لیڈر جناب ملک صاحب کے جو کل شاہدہ صاحبہ آپ پولیٹیکل ورکر رہی ہیں, بہت بڑا ٹائم آپ نے سیاست کو دیا ہے جمہوریت کے لیے. ہم نے دیکھا مشرف کے دور میں جس طرح سے آپ اظہار کی آزادی اور جوڈیشری آزادی کے لیے اور سیاسی آزادی کی, جمہوریت کی آزادی کے لیے آپ جس طرح مارچ میں تھیں, ہم نے وہ بھی دیکھا, آپ کا وہ دور بھی دیکھا. اور فردوس شمیم نقوی صاحب بھی کل احتجاج میں تھے. آپ کو لگتا ہے کہ آپ کسی پارٹی سے نہیں, ایک نیوٹرل ہو کے بتائیں کہ یہ جو دہشت گردی کی ایف آئی آرز ہیں, سیاسی کارکنوں پہ, سیاسی لیڈرز پہ یہ دہشت گردی کے ایف آئی آرز کٹنی چاہیے آج کے جمہوری دور میں؟ ان کی پارٹی سے, ان کے نظریات سے ہزار اختلافات. مجھے تو آپ بات کرنے جی پلیز, سوال کر رہے ہیں, جی پلیز, جی پلیز. آپ نے مجھے کہا میں پولیٹیکل ورکر ہوں, بالکل میں پولیٹیکل ورکر بھی رہی, میں نے ایک جدوجہد کی, اور ابھی زیادہ دور کی بات نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا 26 مئی 2019 کی بات ہے کہ ہم بلاول صاحب کے ساتھ نیب کوٹ پارلیمنٹیرین اپنی اپنی گاڑی میں جا رہے تھے, مجھے اتار کر مارا گیا, ہمیں جیلوں میں بند کیا گیا اسی اسلام آباد میں. ہم کیا کرنے جا رہے تھے؟ کیا ہم دہشت گردی کر رہے تھے؟ کیا ہم نے کسی کو مارا تھا؟ کیا ہم نے کسی کے ساتھ بدتمیزی کی تھی؟ لیکن جو کچھ اسلام آباد میں ہوتا رہا اور جو کچھ ان کے دور حکومت میں ہوتا رہا, انہوں نے تو پورا اپوزیشن کو پولیٹیکل وکٹمائز کیا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے
پھر بھی اس وقت جو کچھ انہوں نے زبان استعمال کی, جو ان کے رویے تھے, جو حملے ہوئے, پولیس والوں کو شہید کیا گیا, اور اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ جی جمہوری, بالکل جب جمہوری طریقے سے ان کو ایک راستہ جب طے ہوا, ایک جگہ طے ہوئی, کیا یہ وہاں گئے, کیا یہ وہاں بیٹھے؟ ان کے اپنے قول و فعل میں اتنا تضاد ہے کہ کوئی وعدہ کر کے اسے پورا نہیں کر سکتے. ایک جمہوری لیڈر کی یہ لائن ہوتی ہے, لائن آف ایکشن جو وہ دیتا ہے تو اس کے ورکر اس کو فالو کرتے ہیں. کیا یہ تھا جو کل پورے پاکستان نے دیکھا کہ درختوں کو, گھروں کو آگ لگائی گئی جس طریقے سے؟ فردوس صاحب جی شاہدہ صاحبہ جی میں ذرا فردوس صاحب سے پولیٹیکل ہوتا ہے. جی شاہدہ صاحبہ میں ذرا فردوس صاحب سے اس کا فردوس صاحب, یہ جو وائلنس آ گیا ہے, ہم نے دیکھا کراچی میں بھی آگ لگی, پھر اسلام آباد میں تو جس طرح سے آگ لگی بلیو ایریا میں, اور پھر وہاں پہ فائر بریگیڈ کو بھی آگ لگائی, یہ وائلنس کہاں سے آیا پی ٹی آئی میں؟ میٹرو اسٹیشن کو بھی آگ لگا دی گئی. فردوس صاحب یہ وائلنس کہاں سے آیا پی ٹی آئی میں؟ یہ تو ان میں موجود ہے. جی فردوس صاحب, آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ فردوس صاحب میری آواز آپ تک آ رہی ہے؟ اچھا, اساں جو فردوس صاحب سان کمیونیکیشن گیپ تھو ہے, جی کمیونیکیشن بحال تھی اصا ان ضرور معلوم کندا اسا کے ہن وقت جوائن کیا ہے پروگرام میں سینئر صحافی طرز نگار شاکر سولنگی صاحب. شاکر سولنگی صاحب پروگرام میں خوش آمدید. اچھا شاکر سولنگی صاحب, سب کا پہلے تو یہ بدائے جو تو کو 24 کلاکن میں ملکی سیاست میں تھو ہے, ان جو فائدو کہیں کے تھو ہے, عمران خان جی انٹری تھی اسلام آباد میں, واپسی تھی, فائدو کہیں کے تھو سیاسی حوالے سے؟ ॾिसो बज़ाहिर जेको सियासी फ़ाइदो लॻे थो उहो हुकूमत जो थियो आहे, सियासी जमातुनि जो थियो आहे. इमरान ख़ान जो नुक़सानु थियो आहे छाकाणि त इमरान ख़ान जंहिं तूफ़ान वारे अंदाज़ में समाबीअ मां ऐलान कंदो निकितो अचे पियो त आउं डी चौक ते वेंदुसि ऐं कारकुननि खे मुश्तइल करे डी चौक ते पुॼायो. शेलिंग हुई, कारकुननि 3-4 दफ़ा अटेम्प्ट कयो डी चौक ते पहुचण जे लाइ, पहुता बि, पर पुलिस ऐं FC ऐं रेंजर्स ज़ाहिर आहे उते मौजूद थी हुई ऐं उन्हनि खे शेलिंग करे कारकुननि खे पोइ हटायो. ऐं इमरान ख़ान कारकुन इहा तवक़ो कनि पिया त इमरान ख़ान डी चौक ते ईंदो ऐं खिताब कंदो ऐं धरणो लॻंदो. इमरान ख़ान इहे ऐलान बार बार पिया कया रस्ते में बि त असां तेसीं ताईं वेठा हूंदासीं डी चौक ते जेसीं ताईं इलेक्शन जी तारीख़ न ॾिनी वेंदी. ऐं उन खां अलावा सुप्रीम कोर्ट जो फ़ैसिलो त तव्हां मुज़ाकरात कयो, हिकिड़ी तारीख़, हिकिड़ी जॻह मुख़्तस कयो, तय कयो, ऐं राति जो हुकूमती टीम भी पहुती आहे ऐं PTI जी टीम पहुती आहे. लेकिन 5 मिंट पहिरियों PTI जी टीम पहुती, बाबर अवान ऐं फैसल चौधरी, त उहे इंतज़ार न करे सघिया 5-10 मिंट हुकूमती टीम जा, छाकाणि त राति रस्ता बंदि हुया. असां पाण रेड ज़ोन में निकिरण लाइ परेशान हुयासीं, क़ौमी असेंबली जो इजलास ख़तमु थियो त इन जे करे दुश्वारी त हुई, रस्ता मुश्किल हुया, बंदि हुया ऐं उन्हनि खे पहुचण में 5-10 मिंट लेट थी सघे थी, पर हू इंतज़ार न करे सघिया ऐं बाइकाट कयूं. फ़ाइदो शाकिर साहब फ़ाइदो कंहिंखे थियो आहे सियासी हवाले सां, हुकूमत के थियो? इन तमाम तर गेम में कल ते सॼो ॾींहुं इमरान खान छायल रहियो टीवी जी स्क्रीन ते, फ़ाइदो कंहिंखे थियो? कल ईअं पियो लॻे त इमरान ख़ान जो फ़ाइदो आहे ऐं लॻे ईअं पियो त इमरान ख़ान शायदि कुझु करे ऐं पोइ इस्लामाबाद मां वापसि वेंदो. पर जंहिं तरीक़े सां हिन जो तूफ़ान थमियो आहे ऐं मार्च जंहिं तरीक़े सां ठुस थी वियो आहे, सुबुह जो ख़िताब कयूं, माण्हू निंड पिया आहिनि, सुबुह जो ख़िताब कयूं, हले वियो ऐं 6 ॾींहंनि जो अल्टीमेटम ॾिनियूं त बाबा 6 ॾींहं तारीख़ जे लाइ ॾियां थो. इहो सवाल इहो पैदा थिए थो त ॻाल्हि इहा आहे त कहिड़ी माना अहिड़ी कहिड़ी डेवलपमेंट थी जंहिंजे करे इमरान धरणो ख़तम करे ऐं जलसो कयूं, रफू चकर थियो, कारकुननि खे छॾियूं, हले वियो. अव्हांखे लॻे थो त इहो को 6 ॾींहंनि जो अल्टीमेटम ॾिनो आहे इमरान खान, इहो कंहिं डील जो नतीजो आहे, का टीं धुर आहे, या का पुल जो किरदारु अदा करे पई? डील जो नतीजो भी थी सके तो, पर कुछ इस्लामाबाद जे मीडिया में जेके ॻाल्हियूं हलन पयूं उहे इहे भी हलन पयूं त इमरान खान खे राति गिरफ़्तार करण जो प्लान ठाहियो वियो हो ऐं कंटेनर जे इर्द गिर्द शेलिंग जो प्लान ठाहियो वियो हो ऐं टीमूं भी जोड़ियूं वयूं एलीट फोर्स जूं त ही टीमूं कंटेनर में गिरंदियूं, इमरान खान खे गिरफ़्तार करे किथे रखणो वियो आहे, इहे सॼा मामला तय थी विया. इन जी का मुख़बिरी थी आहे इमरान खान ताईं, इहे ख़बरूं हलन पयूं मार्केट में, मीडिया जे मार्केट में. इन जे करे इमरान खान बग़ैर ॿुधाइण जे, बग़ैर कहीं जवाब ॾियण जे धरणो जेको आहे उहो मुलतवी कयूं. इमरान खान निकितो हले वियो, छाकाणि त इमरान खान जेल ऐं जेको थाणा आहे इहे इमरान खान जे ज़ाहिर मिज़ाज में कॾहिं रहिया कोन. शाकिर साहब हाणे राति वारो मामिलो त पूरो थियो,
हुकूमत तव्हां सम्झो पिया त हाणे इमरान ख़ान जो प्रेशर घटि थियो आहे ऐं अॼु जेको फ़ैसिलो कयो आहे क़ौमी असेंबली में कि तरमीम कयूं आहिनि, इलेक्शन एक्ट में तरमीम थियूं आहिनि ऐं नेब जे एक्ट में तरमीम थियूं आहिनि, त हाणे हुकूमत लाइ वन वे ट्रैफ़िक हूंदी जेतिरा ॾींहं बि हुकूमत रहे? बिल्कुलु नज़र ईअं अचे पियो त हुकूमत लाइ वन वे ट्रैफ़िक इमरान ख़ान पंहिंजी सियासत अॼु तबाह करे हली वियो आहे ऐं हाणे हुकूमत बिल्कुलु इमरान ख़ान जे प्रेशर मां आज़ादु थी वई आहे। अॼु जेके बिल क़ौमी असेंबलीअ ॿ मंज़ूर कया आहिनि, नेब वारो ऐं इलेक्शन वारो, त हाणे इहे ज़ाहिर आहे सेनेट मां मंज़ूर थींदा। जॉइंट सेशन हुकूमत जो हले पियो, इहो 7 तारीख़ ताईं 7 जून ताईं मुलतवी थियो आहे ऐं इहे 7 तारीख़ ते जेके आहिनि बिल जेके हुकूमत खे मंज़ूर कराइणा आहिनि उहे कराए वेंदी। इमरान ख़ान अॼु जेके तरमीमूं हाणे जेको स्टेट बैंक वारो बिल हुयो या जेके ॿिया बिल मंज़ूर थिया आहिनि उहे बि सॼा इमरान ख़ान जे दुरम जेके मुतनाज़ा तकरारी क़िस्म जा आहिनि उहे बि हुकूमत रिवाइज़ करणु चाहे थी त ॿीहर ऐवान में आंदा वञनि। त इमरान ख़ान प्रेशर हाणे इमरान ख़ान जो प्रेशर मूंखे नथो नज़र अचे त हुकूमत ते को प्रेशर हो हाणे विझी सघे थो। ठीक है, फिरदौस शबीर मक्की साहब आप मुझे सुन पा रहे हैं? सर मेरी आवाज़ आप तक आ रही है? फिरदौस साहब मेरी आवाज़ आप तक आ रही है? सर आपकी आवाज आ रही है, आपके जो दीगर पार्टिसिपेंट्स हैं उनकी आवाज नहीं आ रही। अच्छा फिरदौस साहब अब तो ये बताइए कि मेरा सवाल बड़ा मुख्तसर ये था कि ये जो वायलेंस हमने कल देखा इस्लामाबाद में, लाहौर में और कराची में, ये वायलेंस कहाँ आया है पॉलिटिकल पार्टीज़ में और स्पेशली पीटीआई में? पीटीआई तो पुरअमन जमात अपने आप को कहती है, फिर ये वायलेंस कैसे आ गया सर? देखिए पहली चीज तो ये है कि पीटीआई ने इस 2 माह के अंदर जब से हटे हैं, जी सर, शाहिदा रहमानी को बताना चाहता हूं जी सर, कि 35 जलसे किए हैं जी, और उसके अंदर रिकॉर्ड लोग आए, कोई एक पत्ता भी तोड़ने की, कोई एक पत्थर मारने की कोई शिकायत कहीं नहीं आई। तो जी। कल शिकायत क्यों आई? जी ये जब बिल्कुल उन ये 35 सवाल है। जलसों में लाखों लोग मौजूद थे, लाखों लोग मौजूद थे। जी सर, अगर हम पुरअमन लोग नहीं हैं तो हमारे लिए तो बड़ा आसान काम था, हर शहर में तहस नहस करते। इसका मतलब बड़े वाज़ेह है कि ये इंस्टिगेशन जो है वो हुकूमत की तरफ से हुई है, ये इश्तियाल अंगेजी हुकूमत ने शुरू की है। आप लोग मुझे जानते हैं, लशारी साहब जानते हैं ना? जी जी जी, मुझे कल मेरे ऊपर FIR कटी है और किस जी। चीज की कटी है? ATA की कटी है। ATA सब सेक्शन 7। मैं जी। टेररिस्ट हूँ। मेरी उम्र क्या है? 66 साल। मैं जी, इस मैं वक्त वही मेरी अर्ज कर रहा सेहत था। का आलम क्या है? मेरा सेहत का आलम यह है कि मैं कैंसर से रिकवर कर रहा हूँ। जी और मैंने बंदूक छीनी किससे? जी, एक 25 साल नौजवान से। जी आप सोचिए कि एक 66 साल की उम्र का आदमी जी, जिसका 40 किलो वजन पिछले 2 माह में कम हुआ हो, जी वो एक 25 साल नौजवान सेहतमंद पुलिस का ट्रेन याफ्ता जिसका काम है लोगों से, उसकी बंदूक छीन के मैं भाग गया। सिर्फ बंदूक नहीं छीनी, जी, उसके जिस्म के ऊपर जो प्रोटेक्टिव गियर है वो भी मैंने चुरा ली। यानी सरकारी प्रॉपर्टी चोरी करने का भी मुझ पे इल्जाम है। अब जिसको शाहिदा रहमानी को समझ में आती होगी ये बात, जी आपको शायद आ जाए तो मुझे समझा दीजिए। यही सूरत हाल है। पहले पत्थर चला या पहले टेयर गैस आई? जो ये- लोग हैं और हजारों लोग मौजूद हैं, ये पहले पुरअमन लोगों पे जब आप टेयर गैस की फायरिंग करेंगे तो वही होगा जो फलस्तीन में हुआ, वही होगा जो कश्मीर में हुआ, वही होगा जो किसी भी ठीक है, लोगों को, निहत्थे लोगों पे जब आप चलाएंगे फायर। ठीक, और सिर्फ टीयर गैस नहीं किया, गोलियां भी चलाई, गोलियां भी चलाई। उसके विटनेसेस हैं, उसके एविडेंस भी है। ठीक है, ठीक, जिला अस्पताल जी, में जी, जी। 2 मेरे लोग मौजूद हैं जिनको गोलियां लगी हुई, जी जी जी, फिरदौस साहब और पुलिस सरकारी गोली लगी है, जी, ये प्राइवेट वेपन वाली नहीं है। जी शाहिदा साहिबा, आपने फिरदौस साहब की बात सुनी। बेहतर नहीं होता कि कल ये जो पुलिस ने घेरा किया था, हमने जो रिपोर्टिंग की, हमने स्पेशल ट्रांसमिशन किया कल पूरे दिन में, 5 बजे तक तो कोई कराची से कोई लोग निकले ही नहीं थे। 4-5 घंटों के लिए इजाज़त दी जाती है, एहतजाज होता, फिर पुरअमन तरीके से लोग निकल जाते या ये कुछ करते, तो फिर लोग देखते हैं इनको। आपने ये सारा का सारा मलबा अपने आप पे क्यों डाला कि ये ATC की कोर्ट इलेक्शन केसेस करके? देखिए जी, कल पूरी कौम ने
सोशल मीडिया पे भी आजकल जो है सोशल मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जमाना है, सारी चीजें नजर आ रही हैं कि आपने खुद देखा कि एक पुलिसमैन के साथ किस तरीके से खातून जो है वो बदतमीजी करती जा रही। ये तो एक थी ना जी जी, इस तरह न जाने किस तरह इन्होंने एक पुलिस वाले को, एक एक्स सर्विसमैन ने जो कि रिटायर्ड लाइफ गुजार रहा था, उसने फायर करके मार दिया। बहुत अच्छा किया, क्योंकि आप क्या सबक ये है कि जब आप हुकूमत में हो तो कोई एहतजाज ना करे, और अगर करेगा तो उस पर इसी तरह होगा, और जब आप हुकूमत में ना हो तो आप सिविल नाफरमानी की भी तहरीक चलाते हैं, आप हुंडी के जरिए पैसे भेजने की भी तरगीब देते हैं, आप पार्लियामेंट को जला देने की भी धमकी देते हैं, आप पार्लियामेंट पे हमला करने की भी धमकी देते हैं, आप इदारों पे हमले की भी धमकी देते हैं। जो कुछ आपने हुकूमत से जब निकले हैं उसके बाद से जो आपके लीडर की जबान रही वो हमेशा इदारों को गाली गलौज से किया गया। क्या अदलिया के खिलाफ क्या ट्रायल नहीं किया गया? क्या कल जिस तरीके से एटीएम को लूटा गया, आग लगाई गई मेट्रो बसेस पे, ये पुरम तरीके से आए थे डी चौक के ऊपर। आपने पूरा बिलू एरिया को आग लगा दी, हरा भरा जंगल को आपने मिनटों के अंदर खाक कर दिया। ये आपका कौन सा था? अगर फिर इस अमल पर पुलिस या कानून नाफिज करने वाले इदारे आंसू फेंकते हैं तो आप कहते हैं जी ये हुआ। झूठ तो आप लोगों के वतीरा है, क्योंकि आपकी लीडरशिप के अंदर हमेशा झूठ रहा और झूठ की तरकीब और तालीम दी गई। चले अब 6 दिन के नहीं है कि जिस तरीके से कल हमले हुए हैं इदारों पे हुए, और फिर वो लीडरशिप कह रही है कि करो हमला, छोड़ना नहीं किसी को, मार देना। कानून नाफिज करने वाले इदारे सामने आते हैं, छोड़ना नहीं, ये जो वायलेंस आया है हमारी पॉलिटिक्स में जी, ये मारे और रोने भी ना दें, इस तरह नहीं होगा। ठीक है, आपने जो रियासत के साथ किया, जो आइन और कानून के साथ किया, आइन शिकनी पहले पार्लियामेंट के अंदर से कराए, फिर कानून शिकनी जो है अब वो बाहर से हो रही है। तो ये सारी चीजें जब तक हाँ बिल्कुल ठीक है, कोई आपको नहीं रोकेगा। अब 6 दिन का अब शायद साहिबा 35 जलसे किए तो 35 जलसों में अगर रोकना होता तो रोकते, लेकिन जब मुस्तकिल एक लीडर इतना ज्यादा बदहवास हो गया है कि वो मुस्तकिल ये कहता है छोड़ना किसी को नहीं, इनको मार देना, इन पे हमले कर देना, और वो कर रहे हैं, तो फिर जो है कानून हरकत में आएगा जब आप कानून को वायलेट करेंगे। ठीक है। फिर तो शमीम नकवी साहब, आज कौमी असेंबली में 2 बिल जो है उनकी मंजूरी हुई, एक तो नेब पे और दूसरा इलेक्शन एक्ट के हवाले से। अब ईवीएम का मामला भी हमें ख़त्म होते नज़र आ रहा है, और जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनको भी वोट देने का हमला ख़त्म हो गया, उनका भी हक जो है अब जो आपने जो किया था वो ख़त्म हो रहा है। लेकिन मेरा सवाल ये है कि कल इलेक्शन कमीशन ने उन 25 हलकों पे ऐलान किया है कि 17 जुलाई को इलेक्शन होंगे। वो जो मेंबरान थे जो आपकी पार्टी से हट गए, तो क्या पीटीआई उन हलकों पे इलेक्शन लड़ेगी या पीटीआई अब उन हलकों पे इलेक्शन लड़ने का इरादा नहीं रखती? जी देखिए, पहली चीज तो ये है कि शाहिदा रहमानी साहिबा जो चीज कह रही थी जी, उन्होंने उन सवालों का तो जवाब दिया ही नहीं कि मैंने अपनी मिसाल दी थी कि मैं उन्हें कहां से दहशतगर्द लगता हूँ, वो पूरा गोल कर गई। और जो वो आग लगने की बात कर रही मैंने है, बताया ना, सारी बात कर रही है, क्या एक सर्विसमैन एक बंदे का मर्डर कर सकता है? एक मिनट, मैं खामोश रहा, मैं आपके कहने पे देखिए मैं जीत नहीं सकता, मुझे आप मेरी बात कहने, आप मेरी बात मुझे मुकम्मल कीजिए, अपनी बारी पे बात कर लीजिए, मैं तो नहीं रोक रहा जी। फिर दोस्त आप, लेकिन बात ये है कि जितना ये खातून झूठ बोलती रही थी इस वक्त, वो सबके सामने आया था। किसने आग लगाई, किसने इस्लामाबाद, इमरान खान तो इस्लामाबाद से बहुत दूर था उस वक्त, वहां तो कोई लीडरशिप भी नहीं थी पार्टी की। किस पे इल्जाम लगा रही है ये? अवाम पे, तो अवाम पे कोई जुल्म किया होगा ना। अच्छा, ये नारा कभी हमने पे लगाया था, ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे बढ़ती है, ये नारा मरियम नवाज और उसकी पार्टी ने लगाया था। खालाई मखलूक किसने फौज को कहा था? हमने कहा था या इन्हीं ने कहा था? हमने तो कभी नहीं। इदारों की बेहुरमती इन्हीं ने की है, जजों को खरीद के बेहुरमती की जाती है। जस्टिस कयूम, जस्टिस अरशद, ये कम लोग हैं जिनके डायरेक्ट टेलीफोन कॉल्स हैं, और जो कुछ इन्हीं ने किया है अदालतों के साथ, नैब के साथ,
अभी भी वो नैब के साथ वही कर रहे हैं। ठीक है। क्यों सुप्रीम कोर्ट को इंटरवीन करने की जरूरत पड़ी कि जो ट्रांसफर्स ये कर रहे हैं उनको सबको मुअत्तल कर दिया? क्यों किया? इसलिए उनको बू आ रही थी। किस चीज की बू आ रही थी? साजिश की, कि ये अपने आप को, अपनी जान को बचाने के लिए इन्हीं ने पैसे खर्च किए, इस साजिश का हिस्सा बने। अच्छा, ये भी बड़ी अच्छी डेफिनेशन दी है, मुदाखलत है, साजिश नहीं है। अरे भाई, मुदाखलत जो है वो सरेआम की जाती है। रशिया ने यूक्रेन में मुदाखलत की, और जो चीज छुप छुपा के की जाती है, जो सामने आके कही नहीं जाती, जो मीडिया के सामने नहीं कही जाती, जो सिर्फ एम्बेसडर को एक पैगाम दिया जाता है। फिरदौस साहब कतई कलामी माफ, फिरदौस साहब कतई कलामी माफ, मेरे पास क्योंकि बिल्कुल लास्ट मिनट है। मैं ये जानना चाहता हूं कि इलेक्शन कमीशन ने 25 हलकों पे री इलेक्शन कराने का ऐलान किया है, क्या पीटीआई उन हलकों पे इलेक्शन लड़ेगी? हम बड़े क्लियर हैं। अब जो इलेक्शन पाकिस्तान में होगा वो जनरल इलेक्शन होगा, नेशनल असेंबली का, और उस असेंबली का जहां कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है। ठीक है, यानी पंजाब और नेशनल असेंबली के किसी इलेक्शन में मेरी नजर से पार्टी को हिस्सा नहीं लेना चाहिए। पार्टी को हिस्सा नहीं। शाहिद रहमानी साहब, बिल्कुल मुख्तसरन, जनरल इलेक्शन कब होंगे? क्या 6 दिन में ऐलान किया जाएगा या 2023 में? देखिए जी, 13 अगस्त 2023 में ये पार्लिमानी ईयर्स कंप्लीट होगा, और इंशाल्लाह ताला उसके बाद इंटरम सेटअप होगा, और देन उसके बाद इलेक्शन होगा। बहुत शुक्रिया शाहिदा रहमानी साहिबा, फिरदौस शमीम नकवी साहब, शाकिर सोलंकी साहब, हमारे ट्रेन मौजूद मेहमान जी मेहरबानी। नाज़रीन, हमारा पीटीआई पीपल्स पार्टी बिन्हीं जो मौक़िफ़ ॿुधो, शाकिर सोलंकी साहब जो तर्जियो ॿुधो। हाणे 6 ॾींहंनि जो अल्टीमेटम ॾिनो आहे ख़ान साहब। 6 ॾींहंनि में ॾिसूं था ऐलान थिए थो या न, इहो त हाणे वक़्तु ॿुधाईंदो। हिते प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी थो पए। असद मुमताज़ रेड खे ॾींदा इजाज़त, सदाईं गॾु।